बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। कफालत की तब्दीली के हवाले से एक शख्स ने दरियाफ्त किया है कि कंपनी नताकुल अहमर यानी रेड कैटेगरी में है। इस सूरत में कफालत तब्दील की जा सकती है या नहीं। इस हवाले से जवाजात का कहना था कि वजारत अफरादी को तो समाजी बहबूद आबादी से रुजू किया जाए, जहाँ ऐसी कंपनियाँ जो वजारत के कानून नतकात के मुताबिक रेड कैटेगरी में हों, इस सूरत में वजारत अफरादी कुव्वत के जरिए कफालत तब्दील कराई जा सकती है। वाज़ेह है कि वजारत अफरादी कुव्वत के कानून के मुताबिक अगर किसी कारकुन को 3 माह तक तनख्वाह नहीं मिलती, इस सूरत में भी कारकुन वजारत अफरादी कुव्वत के मुताल्लिका शोबे से रुजू कर सकते हैं, जहां इस बात के साबित होने पर कारकुन के लिए कफालत की तब्दीली के अहकामात सादिर किए जाते हैं। कारकुन को अपना दावा साबित करने के लिए अहम सबूत भी पेश करना होते हैं। मुमलिकत में कारकुनों को तनख्वाहों की अदायगी बैंक अकाउंट के जरिए की जाती है। इस सूरत में तनख्वाह न मिलने का सबूत बआसानी फराहम किया जा सकता है, क्योंकि बैंक में तनख्वाह न आने का वाज़ेह सबूत होता है, जिसे अदालत में पेश करना जरूरी होता है। एक शख्स ने जवाजात के ट्विटर पर सवाल किया है कि तजर्बाती मुद्दत के सिर्फ 3 माह गुजरे हैं, ताहाल इकामा जारी नहीं कराया गया। क्या इस सूरत में स्पॉन्सरशिप कंपनी से निजी शोबे में तब्दील कराई जा सकती है? सवाल का जवाब देते हुए जवाजात का कहना था कि कानूनी तौर पर तजर्बाती मुद्दत के दौरान कफालत की तब्दीली मुमकिन नहीं है। कफालत की तब्दीली इकामा जारी कराने के बाद की जा सकती है। वाज़ेह है कि वजारत अफरादी को तो समाजी बहबूद आबादी, जिसका साबका नाम वजारत मेहनत था, उसके कानून के मुताबिक मुमलिकत आने वाले गैर मुल्की कारकुन के लिए 6 माह की तजर्बाती मुद्दत मुकर्रर की जाती है। तजर्बाती मुद्दत के दौरान फरीकैन को यह इख्तियार होता है कि वो मुकर्ररा मुद्दत का मुआयदा करें या इस मुद्दत के दौरान मुआयदे को मनसूख कर दें। तजर्बाती मुद्दत में मजीद 3 माह की तोसी कराना मुमकिन होता है, ताहम मुद्दत में इजाफे के लिए आजिर के जिम्मे होता है कि वो कारकुन से बाकायदा मंजूरी हासिल करे। जवाजात के ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल किया है कि खुरूज ओहदा पर 7 बरस कबल मुमलिकत से गया था, उसके बाद दोबारा किसी वीजे पर सऊदी अरब नहीं आया। मालूम ये करना है कि क्या अब मुमलिकत आ सकता हूँ। सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी, जिसे खिर्ज वलमियत कहा जाता है, उसके जुमरे में शामिल होने वाले अफराद पर मुमलिकत में 3 बरस के लिए पाबंदी आयद की जाती है। मज़कूरा पाबंदी खत्म होने के बाद गैर मुल्की किसी भी दूसरे वीजे पर मुमलिकत आ सकते हैं। वाज़ेह है कि सऊदी महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन के कानून के तहत ऐसे इकामा होल्डर्स गैर मुल्की जो एग्जिट री एंट्री पर मुमलिकत से जाते हैं और वीजा एक्सपायर होने से कबल वापस नहीं आते या अपने एग्जिट री एंट्री की मुद्दत में तोसी नहीं कराते, उन पर खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड की जाती है, जिससे खिर्ज वलमियत कहा जाता है। खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड किए जाने पर ऐसे तारकीन को मुमलिकत में 3 बरस के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। जिन अफराद पर खिर्ज वलमियत की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड होती है वो ममनू मुद्दत के दौरान किसी दूसरे वीजे पर मुमलिकत नहीं आ सकते। पाबंदी आयद किए जाने के बाद अगर मज़कूरा अफराद ममनू मुद्दत के दौरान मुमलिकत आना चाहें तो इन्हें सिर्फ अपने साबिक स्पॉन्सर की जानिब से जारी किए जाने वाले नए वीजे पर ही मुमलिकत आने की इजाज़त होती है। जवाजात के कानून के मुताबिक खुरूज ओहदा की पाबंदी आयद होने के 2 तरीके हैं। पहले तरीके के तहत खुरूज ओहदा एक्सपायर होने के 30 दिन बाद स्पॉन्सर अपने अफसर या मुकीम अकाउंट से कारकुन को खिर्ज वलमियत की कैटेगरी में शामिल कर सकता है, जबकि दूसरा तरीका जवाजात की जानिब से मुकर्रर करदा है जो खुद कार होता है। दूसरे तरीके के तहत खुरूज ओहदा पर गए हुए कारकुन का एग्जिट री एंट्री एक्सपायर होने के 6 माह बाद खुद कार सिस्टम के तहत खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी दर्ज की जाती है। खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी के हवाले से मुद्दत का तयन करते वक्त इस अमर का ख्याल रखना चाहिए कि सऊदी अरब के सरकारी इदारों में कमरी कैलेंडर राइज है, जिसके मुताबिक खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी का तयन किया जाए, क्योंकि कमरी तारीखों में इख्तिलाफ होता है। मौसमी इन्फ्लुएंजा से बचाव के लिए वैक्सीन लगाएं, तर्जुमान वजारत सेहत। वजारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दलाला ने कहा है कि मौसमी इन्फ्लुएंजा से बचाव के लिए लगाई जाने वाली वैक्सीन मुकम्मल तौर पर महफूज है, जो बरसों से इस्तेमाल हो रही है। सबक न्यूज़ के मुताबिक वजारत सेहत के तर्जुमान ने मौसमी इन्फ्लुएंजा के हवाले से मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मजीद कहा है कि मौसम सरमा में आमतौर पर इन्फ्लुएंजा का वायरस फैल जाता है, जिसके कबल अज वक्त तदारुक के लिए वैक्सीन लगाना जरूरी है। उन्होंने मजीद कहा
کا ہے کہ اس سال انفلوئنزا وائرس گزشتہ 2 برسوں سے زیادہ طاقتور ہے۔ 4 زمروں کے افراد جن میں حاملہ خواتین، 5 برس سے کم عمر بچے، موذی امراض کا شکار اور معمر افراد اس وائرس کا شکار جلدی ہو جاتے ہیں۔ ڈاکٹر لبدلالہ نے مزید کہا ہے کہ انفلوئنزا سے بچاؤ کی ویکسین 80% تک مرض کی شدت سے محفوظ رکھتی ہے۔ وزارت صحت کی جانب سے صحتی ایپ پر ویکسین لگانے کے لیے پیشگی بکنگ کی سہولت فراہم کی جا چکی ہے، جس سے ہر شخص مستفیض ہو سکتا ہے۔ ترجمان وزارت صحت کا مزید کہنا تھا کہ طبی مراکز کے جائزے میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ اسپتالوں کے ایمرجنسی شعبے میں آنے والے بیشتر کیسز انفلوئنزا کے ہیں۔ بریدہ میں واقع گودام میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ بریدہ کے الحویلان محلے میں واقع گودام میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے کہا ہے کہ آتش زدگی کے باعث کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ محکمہ نے کہا ہے کہ آتش زدگی کی اطلاع ملتے ہی شہری دفاع کی متعدد ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئیں اور خطرے کو محدود کر لیا گیا۔ محکمہ نے کہا ہے کہ آتش زدگی کے اسباب معلوم کیے گئے تو اندازہ ہوا کہ گودام میں سلامتی کے اصولوں پر عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا۔ مختلف جرائم میں ملوث متعدد شہری گرفتار۔ ادارہ امن عامہ کا کہنا ہے کہ مختلف جرائم میں ملوث متعدد افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ عاجل نیوز نے ادارہ امن عامہ کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ پولیس موبائل کو جان بوجھ کر اپنی گاڑی سے ٹکر مار کر فرار ہونے والے سعودی شہری کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم کے خلاف ایک اور گاڑی کو ٹکر مارنے کی بھی شکایت تھی۔ دوسری واردات میں ملوث سعودی شہری کو گرفتار کیا گیا جو کسی اور کی سٹارٹ حالت میں کھڑی گاڑی لے کر فرار ہو گیا تھا۔ ملزم نے سونے کی دکان میں چوری بھی کی تھی۔ سرحدی خلاف ورزی کے مرتکب 6 غیر ملکیوں کو ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کرنے پر ایک شہری کو حراست میں لیا گیا ہے۔ انجان شخص کی گاڑی کی نمبر پلیٹ چرا کر اسے اپنی گاڑی میں لگانے والے سعودی شہری کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ ملزم نے مسروقہ نمبر پلیٹ کو اپنی گاڑی پر لگایا اور انتہائی تیز رفتاری سے مخالف ٹریک پر گاڑی چلاتے ہوئے اس کی فلم بندی کی اور اسے سوشل میڈیا پر اپلوڈ کیا تھا۔ 3 سعودی شہریوں کو ممنوع مقام پر موٹر سائیکل چلانے کے الزام میں حراست میں لیا گیا ہے۔ ملزمان نے خلاف ورزی کی ویڈیو بنا کر اسے سوشل میڈیا پر اپلوڈ کیا تھا تاکہ زیادہ سے زیادہ لائک حاصل کیے جا سکیں۔ ادارہ امن عامہ کا کہنا تھا کہ تمام گرفتار شدگان کے خلاف ابتدائی رپورٹ درج کرانے کے بعد انہیں پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے، جہاں ان کے خلاف عدالت میں کیس فائل کیا جائے گا۔ جدہ، مکہ، طائف اور رباغ میں پیر کو سکول بند، تدریس آن لائن ہوگی۔ سعودی عرب میں محکمہ تعلیم نے کہا ہے کہ پیر 12 دسمبر کو جدہ، مکہ مکرمہ، طائف، رباغ، خلیص اور دیگر علاقوں میں سکول بند رہیں گے، تدریس آن لائن ہوں گی۔ عکاظ اخبار کے مطابق محکمہ تعلیم جدہ کے ترجمان نے بیان میں کہا ہے کہ سکول بند رکھنے کا فیصلہ موسمیات کے قومی مرکز کی ان رپورٹوں کے تناظر میں کیا گیا ہے جس میں پیر کی صبح 10 بجے تک بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ طلباء، اساتذہ اور منتظمین کی سلامتی کی خاطر پیر کو سکول بند رہیں گے۔ مدرستی پلیٹ فارم کے ذریعے تدریس آن لائن ہوگی۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔